जब कभी भी अल्लाह ताला की ज़ात आपको कसरत अता करेगा, कसरत से मुराद ये है कि ज़्यादती होगी किसी भी चीज़ के अंदर, चाहे वो आपका रूहानी दर्जा है, चाहे वो दुनिया का माल है। दोनों में से किसी चीज़ के अंदर भी जब कसरत आएगी, उसमें इजाफा होगा, तो कुछ निशानियां आपको ज़रूर नज़र आना शुरू हो जाएंगी। आज की वीडियो में कुछ ख़ास और बड़ी गहरी हम निशानियां डिस्कस करेंगे, जिससे मुराद ये होगी कि रब तआला की ज़ात आपको कसरत अता करने वाला है। रब तआला की ज़ात आपको चाहे रूहानी दर्जा आपका ऊपर जाने वाला है, चाहे आपको दुनिया का माल अता करने वाला है। तो ये चीज़ें आप अपनी ज़ात में ज़रूर देखोगे। देखो, सबसे पहली और सबसे बड़ी चीज़, कोई भी चीज़ है, कोई भी चीज़ है, उस वक्त तक अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें अता नहीं करेगा जब तक तुम्हारी ज़ात के अंदर उसको कबूल करने की सिफ्त पैदा नहीं हो जाएगी। इससे बरक्स तुम समझ लो कि जब तुम्हारी ज़ात के अंदर उसको कबूल करने की सिफ्त पैदा हो जाएगी, तभी वो चीज़ तुम तक पहुंचा दी जाएगी, तभी वो चीज़ तुमको अता कर दी जाएगी। आप अगर रूहानियत को देखो ना, तो रूहानियत का नज़ूल किस वक्त होगा? जिस वक्त तुम्हारा दिल का आईना साफ हो चुका होगा। अल्लाह ताला की ज़ात इंसान के दिल में बसता है, लेकिन वो दिल, वो बर्तन इस काबिल होगा पहले कि उसके अंदर रब की तजल्ली हो सके। जब वो इस काबिल हो जाएगा, तो उसकी ज़ात के ऊपर अल्लाह ताला की ज़ात की रहमत का नज़ूल होना शुरू हो जाएगा। इंसान बातनी मुशाहिदे करेगा, यानी अल्लाह की ज़ात रूहानी तौर पर उसे बहुत बुलंद मर्तबा अता करने से पहले उसका दिल इस काबिल बनाता है, उसका वजूद इस काबिल बनाता है कि उसकी ज़ात के ऊपर उसकी रहमत की तजल्ली हो। उस तजल्ली की वजह से उसकी रूह ताकतवर हो, उसकी रूह ताकतवर होगी तो वो रूहानी परवाज करके रब तआला की ज़ात की कुर्ब हासिल करेगा। जैसे वो रब का कुर्ब हासिल करेगा, तो वो स्पिरिचुअली अवेकन हो जाएगा, उसका इनर वर्क मुकम्मल हो जाएगा, वो फला पा जाएगा, बका पा जाएगा, उसका नफ्स कंट्रोल में आ जाएगा। तो क्या है कि अल्लाह ताला की ज़ात ने पहले तुम्हारे दिल को तैयार किया, फिर उसके ऊपर रहमत बरसी। इसी तरीके से अगर अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें दुनिया अता करना चाहता है, दुनिया का माल अता करना चाहता है, तो वहां पर तुम्हारा दिल नहीं, तुम्हारे दिमाग को अल्लाह ताला की ज़ात फरासत अता करेगा। तुम्हारा दिमाग इस काबिल हो जाएगा, पहले तुम कॉन्शियसनेस के इस दर्जे तक जा पहुंचोगे कि तुम दुरुस्त फैसले कर रहे हो, लोगों के दरमियान परख करना सीख गए। तो तुम्हारा दिमाग जब इस काबिल हो गया, तो अल्लाह ताला की ज़ात इसी दिमाग से दुरुस्त फैसले तुमसे करवाएगा, और तुम्हारे दुरुस्त फैसले तुम्हें आगे चलते जाओगे, तुम आगे चलते जाओगे, और एक दिन दुनिया में तुम बहुत बड़ा मुकाम हासिल कर लोगे। तो ये एक पहली बहुत बड़ा साइन होता है कि जब तुम्हारी ज़ात के अंदर किसी चीज़ को कबूल करने की सिफ्त पैदा हो जाए, तो वो चीज़ तुम्हें अता हो जाती है, चाहे वो रूहानी है और चाहे वो दुनियावी है। तो पहली इसकी ये बहुत बड़ी अलामत है कि अल्लाह ताला की ज़ात आपको वसी रिज़्क़ या वसी रूहानी दर्जा अता करने वाला है। दूसरी इसकी बहुत बड़ी निशानी देखो, अल्लाह ताला की ज़ात की ना तो रहमत रुकती है, ना उसकी तजल्ली रुकती है, ना करम रुकता है, ना रिज़्क़ रुकता है। ये ऐसी चीज़ें नहीं काम करती जैसे हमारी एक आम ऑर्डिनरी बंदे की सोच होती है ना, कि शायद जी हम अल्लाह ताला की ज़ात से उसकी रहम की तजल्ली मांग रहे हैं, हम अल्लाह ताला की ज़ात से करम की तजल्ली मांग रहे हैं, हम अल्लाह ताला की ज़ात से दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह हम पर रहम फरमा। उसका रहम कभी रुका ही नहीं, उसकी तजल्ली कभी रुकी नहीं। आप ऐसा ही समझ लें कि आप एक ऐसे एक होल में पैक हो, ठीक है, एक ऐसा होल है जिसके अंदर आप पैक हो, आप अंधे हो। उस होल की वजह से, उस पर्दे की वजह से आपको नजर नहीं आ रहा, लेकिन बाहर बहुत ठंडी हवाएं चल रही हैं, बाहर हर वक्त तजल्ली के सैलाब आए हुए हैं, और आप उस होल के अंदर, इसे एक एग्जाम्पल से समझो कि जैसे एक ड्रम है, आपने ड्रम तो देखा होगा ना, उसके अंदर आप पैक हो, वो पर्दा है आपका, और आप एक ऐसे बाग में हो जिस बाग के अंदर हर वक्त बाहर बहुत खूबसूरत माहौल है, दिन चढ़ा हुआ है, अल्लाह की रहमत पर गुजर रही है, वो आपके पर्दों से टकरा कर भी गुजर रही है। उस होल के अंदर तुम कैद हो, यानी उस रास्ते पर तुम नहीं हो। तो अल्लाह की तजल्ली, अल्लाह का रहम, अल्लाह का करम हर पल जारी है, लेकिन तुम उस रास्ते पर नहीं हो। क्यों? क्योंकि तुम्हारे दरमियान एक पर्दा आ चुका है, इस पर्दे को तुमने हटाना है, या फिर तुम उस रास्ते पे नहीं हो। आप जब भी नमाज में खड़े होते हो, क्या मांगते हो? अल्लाह मुझे वो रास्ता दिखा, सीधा रास्ता अता कर। सीधा रास्ता क्या मुराद है? सीधा रास्ता ये तुम्हारी ज़ात के अंदर से होकर के निकलता है। तो अल्लाह ताला की ज़ात जब कभी भी तुम्हें अपनी रूहानी दर्जा अता करेगा ना, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें सीधा रास्ता अता करेगा। जैसे ही तुम उस रास्ते पर पहुंच गए, तो तुम देखोगे उसका रहम तो कभी रुकता ही नहीं है, उसका करम तो कभी रुकता ही नहीं है। तुम्हारी ज़ात छोटी पड़ जाती है, उसकी तजल्लियात का जो दरिया है वो बहुत बड़ा है। तुम्हारी ज़ात के अंदर इतनी जगह ही नहीं होती, इतनी पोटेंसी नहीं होती कि तुम उस चीज को हासिल कर पाओ। सिमिलर तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर तुम्हें रूहानी दर्जा अता करना है ना, रूहानियत के हिसाब से, तो अल्लाह ताला की ज़ात तुम्हें कल्ब के अंदर रास्ता अता करेगी। अगर अल्लाह ताला की ज़ात ने तुम्हें दुनियावी दर्जा बहुत आला तुम्हारा लेके जाना है, तो अल्लाह ताला की ज़ात दुनिया में तुम्हें उन रस्तों पे ले जाएगा जहां पर अल्लाह ताला की ज़ात ने वसी रिज़्क़ के जो है ना वो वसीले खड़े कर दिए हुए हैं। जहां जो भी पहुंचता है उसको अल्लाह ताला की ज़ात वसी रिज़्क़ अता करता है। तो दुरुस्त जो रास्ता है, सही वक्त पर सही जगह, दुरुस्त रास्ता अगर अल्लाह ताला की ज़ात ने आपको अता किया है ना, तो अल्लाह ताला की ज़ात आपको मंजिल तक लेके जाएगी, अगर आप रास्ते पर चल पड़े हो। तो ये इसकी दूसरी बहुत बड़ी निशानी है। तीसरा, हमेशा याद रखना, ये बहुत डीप चीज़ है
کہ اندھیرا جو ہے نا، یہ آپ دیکھتے ہو نا، اندھیرا اپنے آپ میں کوئی چیز نہیں ہوتی، بدقسمتی اپنے آپ میں کوئی چیز نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، اگنورنس اپنے آپ میں کوئی چیز نہیں ہوتی۔ اندھیرا کیا آپ سوچتے ہو نا کہ یار مجھے زندگی میں کچھ حاصل نہیں ہو رہا، تو اس میں آپ کی کمی ہے، اس میں یہ چیز ایگزسٹ ہی نہیں کر سکتی۔ اس کو ذرا ڈیپ چیز ہے کہ مثال سے سمجھو، دیکھو اندھیرا کیا ہے؟ اندھیرا ایک ایسی چیز ہے جو روشنی کی عدم موجودگی کا نام ہے، یعنی اگر روشنی ختم کر دی جائے تو وہاں پر اندھیرا آ جاتا ہے۔ شیطان کیا ہے؟ شیطان کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے شیطان پیدا نہیں کیا ہوا، شیطان نے خود کو شیطان بنا لیا۔ شیطان کیوں بنا؟ کیونکہ اس نے اپنے آپ کو رب کی رحمت سے دور کر لیا۔ جب وہ رحمت سے دور ہوا، جب اس نور سے دور ہوا، جب اس لائٹ سے دور ہوا، تو وہ اندھیرے میں ڈوب گیا۔ یہی بدقسمتی ہے، یہی اندھیرا ہے، یہی شیطانیت ہے، یہی دوزخ ہے، یہی سب کچھ ہے، یہی قہر ہے، یہی جبر ہے۔ یعنی اللہ کی رحمت تم سے دور ہو جائے گی تو آٹومیٹیکلی اللہ کا قہر تم پر برسنے لگے گا۔ رب کا قہر، رب نے اپنی ذات کے اندر سے نہیں یہ چیز پیدا کی کہ میں تم پر قہر ڈاؤں گا، نہیں، قہر کی جانب تم خود جاتے ہو۔ کیوں؟ کیونکہ تم اس کی رحمت کو ٹھکرا دیتے ہو، جیسے شیطان نے کیا۔ شیطان اس کی رحمت سے دور ہو گیا، شیطان اس کی لائٹ سے دور ہو گیا، شیطان اس کے نور سے دور ہو گیا۔ جیسے وہ دور ہوا تو پیچھے اندھیرا آ گیا، تو اندھیرا اس کا اپوزٹ ہے جو آٹومیٹیکلی آ جاتا ہے۔ تو در حقیقت اندھیرا ہوتا نہیں ہے۔ اندھیرا کی اگر تعریف کی جائے نا تو عدم موجودگی، جو لائٹ کی یا نور کی عدم موجودگی ہے نا، اس کی وجہ سے اندھیرا ہوتا ہے۔ یہ اندھیرا آپ کی زندگی میں بھی ہو سکتا ہے، یہ اندھیرا آپ کی قسمت میں بھی ہو سکتا ہے، یہ اندھیرا روحانی درجے کے حساب سے بھی ہو سکتا ہے، اور دنیاوی کسی چیز کے حصول کے حساب سے بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن یہ اندھیرا اس لیے قائم ہے کہ تم رب کی رحمت سے دور ہو۔ اگر رب کی رحمت کے تم نیچے آگے تو یہ اندھیرا کبھی ٹک نہیں سکتا، تم سے سنبھالا نہیں جائے گا۔ تو اگر تمہاری ذات کے اندر یہ نشانی ہے نا کہ رب کی رحمت تم پر برس رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کی جو رحم ہے وہ سکون کی صورت میں، نماز کی صورت میں، روزے کی صورت میں، درود کی صورت میں، اچھے دوستوں کی صورت میں، رب کی رحمت کی بہت سی نشانیاں، وہ رحمت تم فیل کر پاؤ کہ رب کی رحمت کا نزول تمہاری ذات پر ہو رہا ہے، تو یہ خاطر جمع رکھنا کہ یہ اندھیرا کن سے وہ ختم ہو جائے گا۔ اندھیرا ایگزسٹ ہی نہیں پھر کر سکتا، تمہاری قسمت کا ہو، تمہاری روحانیت کا ہو، تمہاری دنیا کا ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات کا کرم اگر تم پر ہے نا، اللہ تعالیٰ وہ تم فیل کرو گے۔ اللہ کا کرم ہو تو وہ فیل ہوتا ہے، وہ لائٹ فیل ہوتی ہے انسان کو۔ تو یہ بھی اس بات کی بہت بڑی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات تمہیں کچھ بہت بڑا عطا ضرور کر دے گا، کیونکہ اللہ کا کرم تم پر برسنا شروع ہو گیا۔ چوتھی ایک بہت بڑی نشانی ہمیشہ یاد رکھنا، یہ انسان کا جو مائنڈ ہے نا، یہ ہمیشہ ایک بہتے ہوئے دریا کی طرح ادھر ادھر بھٹکتا رہتا ہے، یہ کبھی بھی ٹھہرتا نہیں ہے۔ لیکن اس کے ٹھہرنے کی ایک جگہ ہے، یہ رب پر ٹھہرے آ کر۔ دیکھو یہ ٹھہراؤ اگر ٹھیک جگہ پر ہو تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو بہت کچھ عطا کر دے گا، لیکن یہ ٹھہراؤ اگر غلط جگہ پر ہو تو آپ کو کچھ حاصل نہیں ہونے والا، ماس وائے بے سکونی کے۔ شیطان کیا کرتا ہے کہ انسان کا تصور جو ہے وہ میری طرف آ رہے، تصور ہی تو طاقت ہے انسان کے پاس جو اسے رب سے ملاتا ہے۔ انسان کے خیالات ہی ہیں وہ پاور جو انسان کو عرش تک لے جاتے ہیں۔ انسان کی نگاہ نہیں جاتی، انسان سن نہیں پاتا، دیکھ نہیں پاتا، لیکن انسان کے خیال اتنی طاقتور چیز ہے کہ یہ آنکھیں بند کر کے تم اسے ایک سیکنڈ سے پہلے روشنی کی رفتار سے بھی تیز تم اسے عرش تک لے کے جا سکتے ہو، مدینے لے کے جا سکتے ہو۔ یہ تصور پہنچ جاتا ہے۔ اس تصور کا ٹھیک ہونا، ان خیالات کے سمندر کا ٹھیک ہونا، ان خیالات کا ٹھہراؤ اگر آگے ہوتا ہے نا رب کی ذات پر، تو رب کی ذات کی تجلی کے تم نیچے آ جاؤ گے۔ اگر اس کا ٹھہراؤ اگر ہوتا ہے شیطان کی طرف یا دنیا کی طرف یا کوئی اور سورس تم تلاش کرتے ہو، تو پھر تمہاری زندگی میں الگ چیزیں ہوں گی۔ پھر اسی لیے کہتے ہیں نا کہ وہ کیا کہتے ہیں، ارادے جن کے پختہ ہوں، یہ ارادے دماغ سے بندہ لیتا ہے نا، نظر جن کی خدا پر ہو۔ نظر کیا ہے؟ تصور، کہ ارادہ تمہارا مضبوط ہو اور تصور تمہارا پک جائے خدا کے اوپر، تو اللہ کے فضل و کرم سے ہر مشکل آسان ہو جائے گی، ہر چیز آپ کی حل ہو جائے گی۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی علامت ہے کہ آپ کا یہ بہتا ہوا دریا جو ہے نا، یہ ایک پوائنٹ پہ آ کے رک جائے، یعنی رب کے اوپر آ کے ٹھہر جائے۔ تو رب تعالیٰ کی ذات کا یہ کرم ہے کہ رب نے تمہیں تھام لیا ہوا ہے، اسے کہتے ہیں تھام لینا۔ رب تھامتا ہے جب تو تمہارے خیالات اس پہ آ کے ٹھہر جاتے ہیں۔ پانچویں اور اس کی آخری ایک بہت بڑی نشانی ہمیشہ یاد رکھنا کہ تم جب تیار ہو جاؤ گے نا، تمہیں عطا کر دیا جائے گا۔ اگر آپ دنیا کی بات کرو نا، تو جب تم اس قابل ہو جاؤ کہ تمہیں اللہ تعالیٰ کی ذات وسیع رزق عطا کرے لیکن تم غافل نہ ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ کی ذات تمہیں اور زیادہ عطا کرے گی۔ جس پوائنٹ تک جتنا بوجھ تم اٹھا سکتے ہو نا، اسی حساب سے اللہ بھی تمہیں عطا کرتا ہے۔ اگر دنیا کو تم ہاتھ میں رکھنے کا فن سیکھ گئے ہو، دل میں تم نہیں اتارتے، جتنا مرضی تمہاری ذات کو اللہ تعالیٰ کی ذات عطا کرے، دنیا تم تکبر نہیں کرتے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات تمہیں بے پناہ عطا کرنے والا ہے۔ آج کے لیے اتنے، جزاک اللہ خیر الرازقین۔